أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن
أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون वैल लिलमुतफ्फिफीन खराबी है घटाने वालों की अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन्नासी यस्तौफून वो लोग कि जब माप कर लें लोगों से तो पूरा भर लें व इज़ा कालूहुम औ वज़नूहुम युख़सिरून और जब माप कर दें उनको या तोल कर तो घटा कर दें अला यज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबऊसून क्या ख्याल नहीं रखते वो लोग कि उनको उठना है लियौमिन अज़ीम उस बड़े दिन के वास्ते यौम यक़ूमुन नासु लिरब्बिल आलमीन जिस दिन खड़े रहेंगे लोग राह देखते जहां के मालिक की कल्ला इन्न किताबल फुज्जारी लफी सिज्जीन हरगिज नहीं बेशक अमालनामा गुनाहगारों का सिज्जीन में है वमा अदराका मा सिज्जीन और तुझको क्या खबर है कि क्या है सिज्जीन किताबुम मरकूम एक दफ्तर है लिखा हुआ वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन खराबी है उस दिन झुटलाने वालों की अल्लज़ीना युकज़्ज़िबून बियौमिद्दीन जो झूठ जानते हैं इंसाफ के दिन को वमा युकज़्ज़िबु बिही इल्ला कुल्लु मुअतदिन असीम और उसको झुठलाता है वही जो बढ़ निकलने वाला गुनाहगार है इज़ा तुतला अलैहि आयातुना क़ाला असातीरुल अव्वलीन जब सुनाए उसको हमारी आयतें कहे कि नकलें हैं पहलों की कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून कोई नहीं पर जंग पकड़ गया है उनके दिलों पर जो वो कमाते थे कल्ला इन्नहुम अन रब्बिहिम यौमइज़िल लमहजूबून कोई नहीं वो अपने रब से उस दिन रोक दिए जाएंगे सुम्मा इन्नहुम लसालुल जहीम
پھر مقرر وہ گرنے والے ہیں دوزخ میں. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون، پھر کہا جائے گا یہ وہی ہے جس کو تم جھوٹ جانتے تھے. صدق اللہ العظیم.